खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट के बाद सैलाब की तबाहकारियां, हर तरफ तबाही और बर्बादी की दास्तानें। गांव के गांव मलियामेट, पक्की छतें बची, ना ही कच्चे मकानात, उजड़े घर बार और सामान देखकर मुतासरीन बेबसी की तस्वीर बन गए। तीसरे रोज भी लाशें मिलती रहीं। बेशतर लवाहिकीन अपने प्यारों की तलाश के लिए दरबदर रहे। बुनेर, बाजोर, सवात, शांगला और बटग्राम बुरी तरह मुतासर हुए। लापता 100 से जायद अफराद मलबे तले दबे होने का खदशा। जानी नुकसान के साथ शदीद माली नुकसान, माल मवेशी और सारी जमा पूंजी बह गई। दुकानों का सामान तक पानी बहा ले गया। बेहाल शहरी घरों और दुकानों से सैलाबी पानी और कीचड़ निकालने में मसरूफ। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक बुनेर में अमवात 350 हो चुकी, 600 से जायद जख्मी हैं। 4054 माल मवेशी और सैकड़ों गाड़ियां बह गईं। 2300 घरों को नुकसान हुआ। 6 सरकारी स्कूल, 3 अस्पताल और 2 पुलिस स्टेशन तबाह हो चुके। इब्तदाई तखमीने के मुताबिक 20 अरब रुपए से जायद का नुकसान हुआ। बुनेर में सैलाब से शादी की खुशियां मातम में तब्दील। घर में आज शादी तय थी मगर सबके जनाजे उठे। गांव कादिर नगर के रिहायशी उमर खान की फैमिली के 28 अफराद सैलाबी पानी में बह गए। उमर खान के चचा शादी के लिए पहुंचे थे मगर जनाजे पढ़ने पड़े। 25 अफराद की तदफीन कर दी गई। 3 अफराद ताहाल लापता हैं। कादिर नगर में मजमूई तौर पर 84 अफराद जाँ बहक हुए। बुनेर के ही एक और गांव में खानदान के 35 अफराद सैलाब की नज़र हो गए। फैमिली के सरबरा बुजुर्ग शहरी ने बताया कि 24 अफराद की लाशें मिली, 11 अफराद अब भी लापता हैं। मकामी शहरी के मुताबिक बाप और 2 बेटों के अलावा सब बह गए। साथ वाले घर में भी 8 अफराद बह गए हैं। सैलाब से जिसका जितना नुकसान हुआ हुकूमत पूरा करेगी। तबाह घर दोबारा बनाएंगे, बस्तियां फिर बसाएंगे। वाटर चैनल्स में आने वाली आबादियां दूसरी जगह मुंतकिल करेंगे। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर का ऐलान। बोले अरसा दराज से कायम तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन पूरे सूबे में करना होगा। कुदरती आफात के बाद इतना तेज रेस्क्यू ऑपरेशन इससे कबल नहीं किया गया। वजीर आज़म और तमाम वज़राए आला ने ताउन की पेशकश की। मदद करना विफाक का हक है, कोई एहसान नहीं। पाक फौज भी इमदादी कार्रवाइयों में ताउन कर रही है। मजीद 2 हेलीकॉप्टर्स मुहैया किए गए। अली अमीन गंडापुर के मुतासरा इलाकों के दौरे, रेस्क्यू एंड रिलीफ सरगर्मियों का जायजा लिया। मुल्क में बारिशों, लैंड स्लाइडिंग और सैलाबी रैलों की जद में आकर जाँ बहक अफराद की तादाद 650 हो गई। NDMA की नई रिपोर्ट जारी। 918 अफराद जख्मी भी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा 388 अमवात रिकॉर्ड। पंजाब में अब तक 164, गिलगित बल्तिस्तान और सिंध में 28 अफराद जान से गए। बलोचिस्तान में 20 अफराद जान की बाजी हार गए। आज़ाद कश्मीर में 14 और इस्लामाबाद में 8 अफराद जाँ बहक। रिपोर्ट के मुताबिक 1999 घर तबाह और 640 जानवर भी हलाक हुए। उधर स्कर्दू के नवाही इलाके कत्तीशू में क्लाउड बर्स्ट इलाके में क़यामत सुगरा बरपा। सैलाबी रैले में बहकर माँ बेटी जाँ बहक, 2 ख़वातीन ज़ख्मी। चिलास के ओछार नाले में तुग़यानी, वाटर चैनल और सड़क को नुकसान। मकबूजा जम्मू कश्मीर में एक ही हफ्ते में दूसरी बार क्लाउड बर्स्ट, मजीद 7 अफराद जाँ बहक। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जिला कठुआ में बादल फटने और लैंड स्लाइडिंग से नुकसानात हुए। मुतअद्दिद मकानात मलबे और सैलाबी रेले में दब चुके। चंद दिन कबल किश्तवाड़ में क्लाउड बर्स्ट से 60 से जायद अफराद जान से हाथ धो बैठे थे। उधर मंगोलिया में शदीद बारिशों और सैलाब से 10 अफराद हलाक, कई लापता हो गए। बियानोर में 13 अफराद नदी में बह गए। पूरा इसराइल नेतन्याहू से तंग आ गया। तल अबीब, मकबूजा बैतुल मक़दस समेत दीगर शहरों में इसराइलियों का बड़ा एहतजाज। मुजाहिरीन ने गजा जंगबंदी और कैदियों की रिहाई का मुतालबा कर दिया। शुरका ने आग लगाकर सड़कें बंद कर दी। पुलिस से झड़पें, 38 मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया गया। नेतन्याहू की हठधर्मी बरकरार, अपने अवाम को भी हमास के हिमायती कह दिया। बोले जंग के खात्मे का मुतालबा करने वाले हमास को मजबूत बना रहे हैं। हमास को शिकस्त दिए बगैर जंग खत्म नहीं हो सकती। गजा में इसराइल का बनाया कहत इंसानी अलमिया बन गया। भूख के बायस मजीद 11 अफराद शहीद। ग़िज़ाई किल्लत से 108 बच्चों समेत 251 फ़लस्तीनी दम तोड़ चुके। गुज़िश्ता 24 घंटों में इसराइली बमबारी से 37 अफराद शहीद हुए। उधर इसराइल का यमन के दारुल हुकूमत सना पर मिसाइल हमला। इसराइली बहरिया ने सना में पावर प्लांट को निशाना बनाया। हेज़ियास पावर प्लांट होसी बागियों के ज़ेर तसल्लुत था। यमनी नायब वज़ीर आज़म ने हमले की तस्दीक कर दी।
ایرانی دارالحکومت تہران میں تیل کے ڈیپو پر آگ بھڑک اٹھی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق آگ کی وجوہات اور نقصان کی تفصیلات تاحال سامنے نہیں آئیں۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیوز میں بڑے پیمانے پر آگ کی نشاندہی کی گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے یوکرینی صدر زیلنسکی کی ملاقات آج ہوگی۔ جرمن چانسلر، فرانسیسی صدر اور اطالوی وزیر اعظم بھی ملاقات میں موجود ہوں گے۔ صدر یورپی کمیشن اور نیٹو چیف بھی شریک ہوں گے۔ یوکرین میں پائیدار اور منصفانہ امن کے حصول پر بات ہوگی۔ امریکی صدر کا کہنا ہے روسی صدر جنگ ختم کرنے کے لیے ڈونباس ریجن پر قبضہ چاہتے ہیں۔ سیز فائر نہیں بلکہ براہ راست امن معاہدہ ضروری ہے۔ صدر یورپین کونسل نے کہا یوکرین کو جنگ بندی شرائط خود طے کرنے کا حق ہے۔ جنگ بندی نہ کرنے پر امریکہ اور یورپ روس پر دباؤ بڑھائے۔ ٹرمپ پیوٹن ملاقات میں روسی صدر کا پلڑا بھاری رہا۔ پیوٹن نے کوئی پیشکش کیے بغیر مذاکرات میں فوقیت حاصل کر لی۔ عالمی تجزیہ کار راجن مینن کا کہنا ہے کوئی ٹھوس معاہدہ یا جنگ بندی نہ ہونا روسی صدر کے لیے مثبت ہے۔ ٹرمپ نے جنگ بندی کے بجائے جامع امن معاہدے کو ترجیح دی اور پیوٹن یہی چاہتے تھے۔ امریکہ میں مقیم سکھ برادری کا واشنگٹن ڈی سی میں خالصتان ریفرنڈم، ہزاروں افراد ریفرنڈم میں ووٹ ڈالنے پہنچنے لگے۔ امریکی حکام نے سکھوں کے جمہوری حق کو تسلیم کرتے ہوئے ریفرنڈم کی اجازت دی۔ خالصتان تحریک 2021 سے اب تک 8 ممالک میں پرامن ریفرنڈم منعقد کر چکی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ سکھ رہنما گرپتونت سنگھ کو سیکیورٹی کی ضمانت دے چکے۔ عراق نے داعش کی جانب سے بنائی گئی اجتماعی قبر کی کھدائی شروع کر دی۔ حکام کے مطابق مونسول کے قریب خصوہ کے مقام پر اجتماعی قبر میں 4000 سے زائد لاشوں کا امکان ہے۔ علاقہ 2017 سے قبل داعش کے زیر قبضہ تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے یوکرینی صدر زیلنسکی کی ملاقات آج ہوگی۔ جرمن چانسلر، فرانسیسی صدر اور اطالوی وزیر اعظم بھی ملاقات میں موجود ہوں گے۔ صدر یورپی کمیشن اور نیٹو چیف بھی شریک ہوں گے۔ یوکرین میں پائیدار اور منصفانہ امن کے حصول پر بات ہوگی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا پیوٹن کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ یوکرین جنگ ختم کرنے کے لیے امن معاہدہ ابھی دور ہے۔ معاہدہ نہ ہوا تو روس پر مزید پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے کہا یورپ کو امریکہ کے سامنے متحدہ محاذ کے طور پر پیش کرنا ہوگا۔ روس کے سامنے کمزوری دکھائی تو مزید تنازعات کا راستہ کھل جائے گا۔ پنجاب اور سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش، میاں والی میں سیلاب کا خطرہ، دفعہ 144 نافذ۔ بدین سمیت سندھ کے دیگر شہروں میں بھی برسات۔ این ڈی ایم اے کا اگلے 24 گھنٹوں میں شدید بارشوں اور سیلاب کا الرٹ۔ پنجاب، کے پی اور بلوچستان میں سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ پانی کے ذخائر میں خطرناک حد تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ مانسون بارشوں کے 3 نئے سلسلے بھی آنے کو تیار۔ ستمبر کے پہلے 10 دنوں تک مانسون کے سپیل جاری رہیں گے۔ چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر کا کہنا ہے گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں نقصانات موسمیاتی تبدیلیوں کا حصہ ہیں۔ اگلے 2 ہفتوں میں ہمارا فوکس شمالی پنجاب، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہوگا۔ مستقبل میں ایسے سانحات سے نمٹنے کے لیے مل کر مقابلہ برطانیہ کی اراکین پارلیمنٹ کا غزہ کے بیمار بچوں کی فوری مدد کا مطالبہ۔ 96 ایم پیز نے حکومت کو خط لکھ کر مطالبہ کیا کہ غزہ سے بیمار اور زخمی بچوں کو علاج کے لیے فوری طور پر برطانیہ لایا جائے۔ بچوں کی انخلاء کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو ختم کرایا جائے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق اکتوبر 2023 سے اب تک غزہ میں 50,000 سے زیادہ بچے شہید یا زخمی ہو چکے ہیں۔ ادھر یوروگوائی نے نیتن یاہو کے غزہ پر کنٹرول کے حکم نامے کے بعد اسرائیلی یونیورسٹی کے ساتھ تحقیقی تعاون کا معاہدہ معطل کر دیا۔